अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, माजी में शरीफों ने जो अशर किया था बेनज़ीर साहिबा का, जिस तरीके से जहाज़ों से उनकी नंगी जो है वो तस्वीरें गिराई गई या उनके खिलाफ जो गलीज़ प्रोपेगेंडा जो है नवाज शरीफ ने किया, वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। आज उसी बेनज़ीर साहिबा का जो बेटा है, वो नवाज शरीफ के साथ मिलकर और मुस्लिम लीग नून के साथ मिलकर उल्टी सीधी जो आइन में तरामीम करने की जो कोशिशें कर रहे हैं या एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं। नाज़रीन कराम, इनको आईना दिखाने के लिए पार्लियामेंट में इमरान खान साहब का एक सिपाही जो है वो इनको वो पुरानी बातें याद करा रहा है। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। स्पीकर, मेरे खानदान इस मुल्क में नस्लों से सियासत कर रहा है, हमने सब कुछ देखा है। ये शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की पिक्चर है। बेनजीर साहबा की बेगम नुसरत भुट्टो साहबा की जो पिक्चर है किसने गिराई थी? मेजर साहब बैठे हैं, मौलवी साहब कुरान मंगवाएं। जी, मेरे दोस्त ने कहा कि खान साहब के 60 अरब के करप्शन का केस है और नवाज शरीफ साहब के लिए बहुत इज्जत है, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, पार्टी के सदरा हैं, हमें इन चीजों पे नहीं जाना चाहिए। लेकिन अगर मैं बात करूंगा, ऐसी नहीं करूंगा किसी को तकलीफ हो, लेकिन हकायक बयान करना लाजमी है। देखिए जी, मैं पहले आ जाऊं 60 अरब की इमरान खान साहब ने कैसे करप्शन की। भाई पैसे जो थे, पैसे आपके मलिक रियाज साहब के, किसी ने नाम लिया है मलिक रियाज का? पाकिस्तान की किसी मीडिया ने, किसी पॉलिटिशियन ने, किसी जज ने, किसी ऐसे बंदे ने जो सारे पाकिस्तान को जो है कुछ भी कर सकता है, किसी ने नाम लिया? ले ना मलिक रियाज का। पैसे कहां पड़े? हाँ, अगर ये पैसे खान साहब के अकाउंट में पड़े हो तो खान साहब जिम्मेवार है। ये पैसे तो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पड़े हैं। अगर वक्त के काजी को ये देखने में नहीं आता तो उसका कसूर हमारा क्या है? उसमें वक्त के काजी को देखना चाहिए, पैसे उसके अकाउंट में पड़े हैं। माजी में ऐसे डिसीजन हुए हैं, माजी में ऐसे डिसीजन भी हुए हैं। अभी हुआ ना भुट्टो साहब को 1979 45 साल के बाद भुट्टो साहब को इंसाफ मिला। यहां जब इस हाउस में जिक्र होता है ना मद मोमिन मद हक, वो ज़्यादा होता, हम उसको शहीद भुट्टो का कातिल समझते हैं। मुझे पता नहीं कि पीपल्स पार्टी वाले क्यों नहीं बोलते। ये शायद न जाने क्या इनको हो गया है। यहां बातें हुई। अच्छा, मैं आ जाऊं नवाज शरीफ साहब पे, यार छोड़ देना। यहां जो भी हम मेंबर्स बैठे हैं, हम अपनी कब्र में जाएंगे। मैं आपको एक इल्तिजा करता हूं, कुरान शरीफ यहां लाएं। हल्फन सब लेते हैं, पहले मैं उठाता हूं कि किसका मेरा लीडर ईमानदार है या नहीं है। मैं उस पर हलफ रखता हूं। मैं सब दोस्तों को कहता हूं हर कोई आए अपने लीडरशिप के लिए हलफ दे। मैं सबको कहता हूं, मैं डिटेल में नहीं जाता। यार हम थोड़ा सा काम करते हैं, कहते हैं ये 5 लाख आपके अकाउंट में कैसे आए? FBI हमें नोटिस भेज देता है। ये बिलियंस की एक बच्चा है, अभी वो इस कमाने के पोजीशन में नहीं है, कल उसके अकाउंट में बिलियंस आ जाए, वो कहे मैं कहूं कि मैं इसका जिम्मेदार हूं। कैसे नहीं हूं? कौन सा उसको जादू का चढ़ा गए? केसेस हम क्यों बनाएंगे? यहां केसेस का जिक्र हुआ। यार केसेस आप लोग कहते हैं हमें कि केसेस हमने बनाए ना। एक नवाज शरीफ साहब का, ठीक है, केस कौन सा था? FIA का। इस पे तो FIA को अंदर होना चाहिए। FIA ने कैसे वो स्टेटमेंट दी थी उस टाइम कि ये इतने पैसे उनके अकाउंट में पड़े हैं, जिसके लिए शहबाज शरीफ गए अदालत में। उन्होंने कहा जी ये मेरे बेटू के अकाउंट में पैसे हैं, मुझे पता नहीं है कैसे पैसे आए, कैसे उनके बेटू के अकाउंट में पैसे आए। बस वो केस उस वक्त सही था, तो फिर शहबाज साहब इलीगल उसमें बरी हुए हैं। दोनों साइड में फायदा PDM के गवर्नमेंट का नहीं है। इसका जितना खोलेंगे इसको, किसी को भी इसका फायदा नहीं होना। तो वो टाइम में हमारी बारातें जाती थी, तो वो लोग क्या करते थे, तब शादी हाल नहीं होते थे, तो वो लेते थे कि जाइए एक एक घर पे जाते थे, वो कहते थे ये 4 और बिस्तर दें। तो एक बंदा गया, उसने कहा कि गेट डांट किया, बंदा निकला अंदर से। उसने कहा जी क्यों आए? उसने कहा जी हमें 4 भी चाहिए, बिस्तर भी चाहिए। तो उसने कहा कि जी हमारे घर में 2 4 हैं, 2 बिस्तर हैं। एक पे मैं और मेरी अम्मी सोते हैं, दूसरे पे मेरा बाप और मेरी बीवी सोते हैं। उसने कहा कि बेशक हमें 4 ना दो, सोएं आप फजीलत से कम से कम। इस हाउस में ऐसे हुआ 3 सेशन हुए, आपके बैठे हुए कभी अचानक पता चलता था कि वो जादू का चिन्ह आ गया ऊपर और कोई बता बैठ गया। यहाँ जजेस पे बात हुई, मैं 1 मिनट जजेस पे बात करता हूँ, ज्यादा नहीं करता। अतर मिनल्लाह पे बड़ा गुस्सा था, आउट ऑफ एजेंडा। मैं अतर मिनल्लाह या किसी भी जज का वकील नहीं हूं। यहाँ मैं किसी नैब का वकील नहीं हूं। नैब कोई अच्छा इदारा नहीं है। नैब एक बदगुमान दाग है पाकिस्तान के इस निजाम पे, जिसका जो कानून है वो बिल्कुल उल्टा है ह्यूमन राइट्स के। खान साहब को हटाया गया तो उसने किसी की कंप्लेन के बगैर इस्लामाबाद हाईकोर्ट का ऑफिस खोला था आप लोगों के लिए। वो अतर मिनल्लाह वही है, तो उसकी वो भी आप बात करें। फिर वही अता बंदियाल जो पहले थे चीफ जस्टिस, वही 10 अप्रैल को रात को 12 बजे कोर्ट खोल के बैठ गया था। फिर मैं तो आऊंगा कि पीपल्स पार्टी के दोस्तों को फिर याद नहीं है, मैं इनको ले जाऊंगा 97 में जब मलिक कयूम की बात क्यों नहीं करते, वो भी जज था। वो क्या कह रहा था कि बेनजीर साहब आपको जरदारी साहब को सजाएं दें। मैं तो ज्यादा नहीं है, हमारे नए दोस्त आए हैं, इनसे थोड़ी मोहब्बत भी ज्यादा है मेरी, तो मैं इनको ये थोड़ी एक चीज दिखाना चाहता हूं। सर, ये शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की पिक्चर है। 97 में ये जेल में गई है। हमारे पीपल्स पार्टी के लीडर साहब जो बैठे हैं यहाँ, बिलावल भुट्टो साहब, अल्लाह ताला उनको बड़ी जिंदगी दे, अपनी पार्टी को लीड करें। ये बिल्कुल कम से नहीं, बेनजीर साहब ने उंगली थामे इसको लेके गई।
یہ کس کے ساتھ ملاقات گئی تھی بے نظیر صاحب؟ اپنے بچوں کے ساتھ، دونوں بیٹیوں کے ساتھ. آپ نے بتایا نا پنجاب میں کس کے ساتھ ہوا ہے. یہ جیل میں کون بیٹھا ہے؟ یہ زرداری صاحب بیٹھے ہیں، یہ بے نظیر صاحبہ بیٹھی ہے. 14 سال کا یہاں ذکر کیا گیا کہ زرداری صاحب کو 14 سال جیل میں ڈالا گیا. اگر ہماری گورنمنٹ میں غلط کام ہوا ہے تو ہم اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، ہمیں اتنی اخلاقی ہمت ہونی چاہیے. لیکن جو لوگ یہ 14 سال کا ذکر کرتے ہیں تو ہمیں تو 14 سال کا ٹائم ہی نہیں ملا، ہمیں تو 3 سال 8 مہینے ٹائم ملا. تو 14 سال کا ذمہ دار کون تھا زرداری صاحب کو جیل میں ڈالنے کے لیے؟ اس مد مومن مد حق کی جو پیداوار جماعت تھی وہی تھی. بے نظیر صاحبہ کی، بیگم نصرت بھٹو صاحبہ کی اس جو پکچرز ہے کس نے کرائی تھی؟ مجھے تو پتا نہیں کہ پیپلز پارٹی کس آگے کون سا ان سے بن کا کام نہیں ہے. آپ کا ذاتی ہو سکتا ہے. ہمارے میجر صاحب بیٹھے ہیں، سیکرٹری صاحب ہیں وہاں بھی، شاید وہ سائٹ چیئر مولوی صاحب قرآن منگوائیں. میں پہلے اس پہ حلف لیتا ہوں کہ میرا لیڈر اس آپ کے ملک ریاض کے پیسوں میں روادار نہیں ہے. جی ناظرین کرام، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. ویڈیو میں جس طریقے سے آپ نے دیکھ لیا کہ پارلیمنٹ میں یہ سب بیٹھے ہوئے ہیں اور سچی باتیں سننے کی کسی میں جو ہے وہ ہمت نہیں ہوتی، تو اکثر یہ واک آؤٹ کر جاتے ہیں جب کوئی ووکل اس طرح کا کوئی جو ممبر جو ہوتا ہے وہ تحریک انصاف کا یا کوئی بھی ان کو آئینہ دکھانے کی جب کوشش کرتا ہے تو یہ وہاں سے نکل جاتے ہیں. تو اسی طرح ہی سندھ کے ایک تحریک انصاف کے نمائندے تھے جنہوں نے ان کو آئینہ دکھایا، بلکہ ایون وہ تصویریں جو نواز شریف نے جہاز سے پھینکی تھی، ننگی تصویریں، وہ بھی وہ ساتھ لے کر آئے ہوئے تھے اور ان کو دکھا رہے تھے لوگوں کو کہ یہ دیکھ لو، یہ تصویریں تمہاری جو ہیں وہ لیڈرز کی جو ہے یہ نواز شریف کیا سلوک کیا کرتا تھا ان کے ساتھ. یعنی نواز شریف کی ایک ہسٹری رہی ہے ناظرین کرام کہ یہ آدمی، اس کو اقتدار سے غرض ہے، اس کو اپنی جو ہے وہ دولت کی ہوس سے غرض ہے، اس کو اور کسی کا کوئی خیال نہیں ہے کہ یہ ماضی میں بے نظیر کے ساتھ اس نے جو کچھ کیا اور آج بے نظیر کے لڑکے کو جس طریقے سے انہوں نے اپنے قابو میں کیا ہوا ہے یا پوری پیپلز پارٹی کو قابو میں کیا ہوا ہے انہوں نے. یہ جب ناظرین کرام ان سے ان کا مطلب نکل جائے گا تو یہ ٹیشو پیپر کی طرح ان کو استعمال کر کے یہ پھینک دیں گے اور ان کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں رہے گا. اور یہ آپ دیکھ لیں گے کہ بعد میں یہ پھر دوبارہ ایک دوسرے کو گالیاں دیں گے اور ایک دوسرے کو برا بھلا کہیں گے. ناظرین کرام، اس طرح کی سیاست جو ہے وہ پاکستان کے لیے پہلے بھی زہر قاتل رہی ہے اور اب بھی زہر قاتل. لیکن عوام نے ان سب کو دیکھ لیا ہے کہ یہ پاکستان کے لیے کتنے مخلص ہیں اور ایک دوسرے کے مفادات کے لیے کتنے مخلص ہیں. بلاول بھٹو جو ہے وہ آج وزارت عظمیٰ کے خواب دیکھ رہا ہے اور کسی کے کندھے پہ سوار ہو کر آنا چاہتا ہے. لہٰذا اس کی اتنی پھرتیاں آپ نے دیکھیں. یہ جو 26ویں ترمیم تھی اس میں یعنی اس نے بڑا کردار ادا کرنے کی کوشش کی اور جس طریقے سے وہ بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ کا جو محاورہ ہے کہ کام کسی اور کا ہے اور کر کوئی اور رہا ہے اور دوڑیں کسی اور کی لگی ہوئی ہیں، یہ ایک دوسرے کے ساتھ مقابلے میں لگے ہوئے ہیں ناظرین کام نواز شریف والے اور یہ بلاول زرداری وغیرہ. یہ ایک دوسرے کو کے ساتھ مقابلے میں ہیں اور اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی ان سے خوش ہو، ان کو آئندہ جو ہے وہ وزارت عظمیٰ کے لیے کہیں ان کی کوئی قرآن اندازی ان کی میں کوئی نام ان کا فائنل ہو جائے. تو یہ ناظرین کرام یہ حالات تھی، یہ ویڈیو تھی، میں نے کہا آپ سے شیئر کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا میری ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.